पेज एग्जिस्ट करता है, वेरी गुड। अगली क्या है जी, कैटेगरी। बिजनेस की जो कैटेगरी होती है, कारोबार की जो कैटेगरी होती है, लाइक मुझे जूते बेचने हैं, तो जूतों की एक कैटेगरी क्या है? अगर मैं आपसे सवाल करूं यहाँ पे, शूज की बिजनेस कैटेगरी क्या है? शूज कैटेगरी नहीं होगी जी। शूज किस बिजनेस कैटेगरी में आता है? हम इसको कैसे डिफाइन करें? सोचें प्लीज। अब मुझे नहीं, अगर मेरे माइंड में आ रहा तो आप मेरे साथ देंगे। हम आते हैं, बाटा को हम सर्च कर लेते हैं, बाटा सर्विस, और ये स्टाइलो। हम यहाँ पे जाके देखते हैं कि इन्होंने अपने पेज की जो कैटेगरी है वो क्या लगाई हुई है। इन्होंने अपने पेज की जो बिजनेस कैटेगरी है उसमें क्या मेंशन किया हुआ है। तो इन्होंने शू शॉप किया हुआ है मेंशन। अब आई डोंट नो ये शू शॉप कैसे मेंशन किया है, देख लेते हैं अभी हम। खैर वो तो अभी तो हम तो ये तो शूज का खैर देख रहे हैं। मैं अभी डिस्कस कर लेते हैं हम, लर्निंग विद अर्निंग को हम डिस्कस कर रहे हैं ना। चलो हम अभी आ जाते हैं शूज के नेम पर, आ जाते हैं शूज पर आ जाते हैं, छोड़ेंगे हम लर्निंग विद अर्निंग को, बाद में डिस्कस कर लेंगे। शूज मार्ट, और यहाँ पे स्टाइलो ने क्या लिखा हुआ है जी? शॉपिंग एंड रिटेल। स्टाइलो ने क्या लिखा हुआ है? जूतों का हालांकि ब्रांड है ज्यादातर। शॉपिंग एंड रिटेल, जो सर्विस जो है, शूज का जो ब्रांड है, सर्विस सर्विस सर्विस, सर्विस के नाम से होना तो चाहिए सर्विस, सर्विस शू स्टोर ऐसा कोई होगा। शू शॉप, तो शू शॉप मेरे ख्याल से हमें सूट करेगी अगर जूतों की शॉप हमने बनानी है। तो यहाँ पे शू शॉप पे जाते हैं, तो क्या शू शॉप शो हो रहा है? देखिए प्लीज ये इधर, और मेरे माइंड में नहीं है। मुझे नहीं पता ना कि ये शू शॉप भी कोई बिजनेस कैटेगरी होती है, तो ये कहाँ से मुझे पता लगा? अपने मुखालिफ का फेसबुक पेज ओपन करके, अपने कंपेटिटर का फेसबुक पेज ओपन करके, कि उसने, यार ये देखिए ना, यहाँ पे मैं आपको दिखा तो रहा हूँ, ये शू शॉप, ऑल ऑफ यू क्लियर। तो आपने बिजनेस की जो कैटेगरी है वो कहाँ से ढूंढनी है? वो अपने कंपेटिटर का फेसबुक पेज ओपन कर लीजिएगा, आपके लिए आसानी होगी कि आप क्या कैटेगरी लगाएंगे। ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ शूज मार्ट ना होता, और यहाँ अगर वही कंपनी होती है लर्न टेक ऑनलाइन, ठीक है, तो मुझे क्या नाम रखना चाहिए यहाँ पे कैटेगरी में? देखते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जी, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। मैं ट्रेनिंग ऑफर कर रहा हूँ, ठीक है, तो मुझे क्या लिखना चाहिए? ये आप अगर देखें गौर से, प्लीज पार्टिसिपेट कीजिए। स्कूल, मेडिकल स्कूल, डांस स्कूल, कुकिंग स्कूल, या कंप्यूटर ट्रेनिंग स्कूल, एक तो ये नेम सूट करेगा मुझे। ओके, और देखते हैं, मैं स्किल्स का वर्ड लिखता हूँ कि स्किल्स को लेकर भी कुछ चीज शो हो रही है। स्किल को लेकर कुछ नहीं शो हो रहा, अच्छा। इंस्टीट्यूट को लेकर कुछ शो हो रहा है। एजुकेशनल रिसर्च सेंटर भी चलो हो सकता है, चलो एजुकेशन को लेकर बात करते हैं। एजुकेशन का वर्ड भी अच्छा है, एजुकेशन कंसल्टेंट, एजुकेशन वेबसाइट, ठीक है। एजुकेशन कंसल्टेंट की भी यहाँ बात की जा सकती है, ठीक है। अच्छा, अब मैं सर्च कर लेता हूँ अपने कंपेटिटर को, तो मेरा फॉर एग्जांपल, हम बड़ा एक पाकिस्तान का मशहूर प्लेटफॉर्म है इनेबलर्स, बहुत अच्छा ये प्लेटफॉर्म है। एजुकेशन पर हम जाते हैं, तो इन्होंने भी क्या लिखा हुआ है? एजुकेशन, ठीक है। अब सिंपल हम एजुकेशन को सिलेक्ट कर लें, तो सिंपल एजुकेशन नहीं आ रहा। खैर, तो मेरे ख्याल से सही है, ठीक है। और कोई नाम? अब आप अपने कारोबार का नाम बताइए, आप अपने कारोबार का नाम बताइए। ये मैंने आपको जूतों का और जो ऑनलाइन एजुकेशन की कैटेगरी और उसका नाम ढूंढना बता दिया। कोई सा एक बिजनेस आप पिक कीजिए, मैं उसको लिखता हूँ यहाँ पे। टैक्स कंसल्टेंट, अच्छा जी, टैक्स कंसल्टेंट की जो कंपनीज हैं वो तो मैं सर्च कर, थोड़ा सा कोई फेमस नाम, क्लॉथ्स, ओके वेरी गुड जी, क्लॉथ्स कम कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल क्लॉथ्स का नाम मुझे निकालना है, तो मैं यहाँ पर फीमेल क्लॉथ्स का मुझे स्टोर बनाना है, फीमेल क्लॉथ्स का स्टोर बनाना है। लेट्स सी ये फीमेल क्लॉथ्स के स्टोर पर वो क्या नाम दे रहा है। ये वो इस किस्म के हमें नाम दे रहे हैं फीमेल क्लॉथ्स पर, तो ये मैंने वार्डरोब वंडर्स, ठीक है, ये मैंने एक नाम उठाया और ये मैंने नाम यहाँ पे लगा लिया, ठीक है। ओके, क्लॉथ किसके हैं? कपड़े किसके बेच रहे हैं हम कपड़े किसके बेच रहे हैं?
फीमेल्स के बेच रहे हैं ना, ठीक है। तो यहाँ पे वुमेन क्लॉथ शॉप हम लिखेंगे ऑफ कोर्स, ठीक है। आप पॉइंट समझ रहे हैं, वुमेन्स के बेच रहे हैं ना ऑफ कोर्स, ओके। अब मैं रिसर्च करूंगा, फॉर एग्जांपल खादी मैं ओपन कर लेता हूँ, खादी के स्पेलिंग क्या है। वैसे मर्दों को औरतों के ब्रांड्स के बारे में ना ही मालूम हो और हम ना ही जाने तो बेहतर है। वेल, सना सफीनाज और मेरी बेगम अक्सर मुझे ही लेके जाती है, तो वो मुझे थोड़ा बहुत तो आइडिया है, ऐसी बात तो नहीं है, हम भी ऐसी दुनिया में रहते हैं। अब सना सफीनाज के अलावा और एक बड़ा, ये एथनिक, बड़े महंगे कपड़े हैं जिस ब्रांड के, एथनिक। गुल अहमद भी है, खैर अल करम भी है, तो ये एथनिक। अच्छा, अब ये सारे ब्रांड में अगर आप एक फोकस करें, ये हमने 3 ब्रांड ओपन किए। एथनिक, एथनिक की क्या कैटेगरी आ रही है जरा पड़ेगा, ये अपैरल एंड क्लॉथिंग, अपैरल एंड क्लॉथिंग, अपैरल एंड क्लॉथिंग। प्लीज जूम की चैट में लिखिएगा, ये देखिएगा अपैरल एंड क्लॉथिंग। मेरे तो इल्म ही नहीं था, मैंने एथनिक के पेज पर जाके वहां से देखा और फिर चूज किया। तो ये फायदा हो रहा है, फायदा हो रहा है ना हमें। अपने कंपेटिटर का फेसबुक का पेज ओपन करके हमें ये आइडिया हो रहा है कि किस किस्म की बिजनेस की कैटेगरीज उन्होंने लगाई हुई है। तो हमें अपना इतना दिमाग नहीं इस्तेमाल करना, हमें स्मार्ट वर्किंग करनी है, ओके। और कोई ब्रांड, हमने सना सफीनाज ने क्लॉथिंग का वर्ड यूज किया हुआ है, और बस ठीक है। तो ये वाला प्रॉब्लम आपका रिजॉल्व हो गया जी, कैटेगरी कैसे लगाई जाती है और ये पेज का नाम कैसे लगाया जाता है। यस और नो प्लीज। पेज का नाम ढूंढना और जो कैटेगरी, दो बड़े मेजर काम है, ये आप 1 सेकंड में भी कर सकते हैं आसानी से। और इस पर जो 20 मिनट मैंने जाया किए हैं, आप भी जाया कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक दफा जाया कर लेंगे अपने अब 20 मिनट, तो उसका फायदा ये होगा कि क्लाइंट को नाम अपील भी करेगा, लोगों को समझ भी आएगी, वो बिजनेस की कैटेगरी भी प्रोफेशनल होगी, और आप उसका चार्ज भी कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। खैर, हम तो ये पेज के भी नाम के पढ़ते। अगला जो हमारा आज का टॉपिक है, पेज क्रिएट करना प्रॉपर, हम आपको इसमें सिखाएंगे इन सेशंस के अंदर। लेकिन आज का जो टॉपिक था कि हमने पेज का नाम फाइंड कैसे करना है और बिजनेस की कैटेगरीज कैसे लगानी है। आगे बढ़ते हैं। ऑल ऑफ यू प्रेजेंट, टाइप वंस अगेन यस। अब हम अगले मरले में दाखिल हो गए हैं, और वो ये है फेसबुक एड लाइब्रेरी। अगर आपको पता लग जाए कि ये जो है सना सफीनाज कितने इश्तिहार चला रहा है एक दिन में, अगर आपको ये पता लग जाए कि ये जो एथनिक है ये एक दिन में कितने इश्तिहार चला रहा है, या कितने पेड इश्तिहार चला रहा है, या कितनी इनकी पेड एडवर्टाइजमेंट हो रही है, जो पेड एडवर्टाइजमेंट हो रही है उसमें लिखते क्या है, दिखाते क्या है, कितने का सूट बेच रहे हैं, किस किस्म की ये मतलब अगर आपको मार्केटिंग के सीक्रेट्स पता लग जाए, अगर आपको एक रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स पता लग जाए, तो क्या आप भी वैसी रेसिपी बना नहीं लेंगे? क्या आप भी वैसी मार्केटिंग कर नहीं लेंगे अगर आपको वो अंदर की इंफॉर्मेशन लीक हो जाए? बताइए प्लीज। मतलब एक फास्ट फूड होटल है, रेस्टोरेंट है, वो चाहता है कि फलाने होटल का पिज्जा और बर्गर बड़ा मजेदार है, और उनका उनके पास बहुत रश है, काश उनका शेफ मेरे पास आ जाए, या उनके शेफ की जो रेसिपी है वो मेरे पास आ जाए, तो हम एज इट इज रेप्लिका, कॉपी पेस्ट वही चीज बना लेंगे अपने कस्टमर्स के लिए। तो हमारा भी रेस्टोरेंट चलना शुरू हो जाएगा, हमारे पास भी वैसी रश होगा। बिल्कुल सही सोचा उनकी, कि अगर वो रेसिपी मिल जाए तब ही ना, इंग्रेडिएंट्स मिले तब ही पॉसिबल है, अदरवाइज नहीं। एम आई राइट? तो हम एडवर्टाइजर्स के लिए, हम मार्केटर्स के लिए ये चीज़ें देखना बहुत ज़रूरी है कि जो हमारा कंपेटिटर है वो किस किस्म की मार्केटिंग कर रहा है। तो आप सबने अपने 3-4 फेसबुक के पेजेस ओपन कर लेने हैं, जिस फील्ड में आप आना चाह रहे हैं, जो चीज़ आप बेचना चाह रहे हैं, अपने उन कंपेटिटर्स के पेजेस ओपन करके उनके अबाउट क्या सेक्शन में जाएंगे। कौन से सेक्शन में जाएंगे? ऑल ऑफ इट टाइप इन जूम चैट अबाउट। पेज को ओपन करते सब मोबाइल से कीजिए या लैपटॉप से कीजिए, अबाउट पे जाएंगे। सेम, ये सना सफीनाज और एथनिक, ये दो पाकिस्तान के टॉप ब्रांड्स हैं। एक पेज पर 12 लाख लाइक्स हैं और एक पेज पर 15 लाख लाइक्स हैं। इन दोनों पेज के अबाउट में जाने के बाद पेज ट्रांसपेरेंसी, कौन सा ऑप्शन है? सेकंड स्टेप क्या है अबाउट के बाद? पेज ट्रांसपेरेंसी। हमने दोनों पेजेस को ओपन कर लिया। आपका क्या ख्याल है कितने एड्स ये चला रहे हैं, कितने एड्स इनके चल रहे होंगे?
پاکستان کی سب سے بڑی کمپنی ہے، ہر پاکستان کے بڑے اور چھوٹے شہر میں ان کے سٹورز ہیں، ٹھیک ہے، ہزاروں روپے کے ان کے سوٹس ہیں، لاکھوں روپے کی ہر دن کی سیل ہے، لاکھوں روپیہ ان کی دکانوں کا کرایہ ہے، آن لائن بھی اب بڑی ان کی ڈیلیوریز ہوتی ہوں گی، تو ان لمیٹڈ ایڈ چل رہے ہوں گے، دیکھتے ہیں تو یہ پیج ٹرانسپیرنسی کے آپشن پر ہم آ گئے، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے تو نیچے ایک ورڈ لکھا ہوا ہے، دس پیج از کرنٹلی رننگ ایڈ، نیچے کیا لکھا ہوا ہے، دس پیج از کرنٹلی رننگ ایڈ۔ اگر میں آپ کو یہاں پہ ایک بات بتاؤں، ایڈورٹائزمنٹ جو ہے جی اور مارکیٹنگ، اس میں کیا فرق ہے، آپ مجھے اگر آپ کو معلوم ہے تو آپ مجھے سمجھا دیں، یا نہیں معلوم تو پھر بھی کچھ نہ کچھ لکھ دیجئے گا، اپنے ہونے کا اظہار کیجئے گا پلیز، کہ یہ جو مارکیٹنگ ہے اور جو ایڈورٹائزمنٹ ہے اس میں کیا فرق ہے۔ ایڈورٹائزمنٹ جی پیڈ ہوتی ہے، اور جو مارکیٹنگ ہے وہ فری بھی ہو سکتی ہے۔ ایڈورٹائزمنٹ فری نہیں ہو سکتی، مطلب آپ دیکھتے ہیں ٹی وی پر ایڈ چل رہا ہے، کیبل پر ایڈ چل رہا ہے، نیوز پیپر پر ایڈ چل رہا ہے، فیس بک پر ایڈ چل رہا ہے، انسٹاگرام پر ایڈ چل رہا ہے، یوٹیوب پر ایڈ چل رہا ہے، ٹک ٹاک پر ایڈ چل رہا ہے، ایڈ کبھی سنا ہے کہ فیس بک پر مارکیٹنگ ہو رہی ہے، ٹک ٹاک پر مارکیٹنگ ہو رہی ہے، نیوز پیپر پر مارکیٹنگ ہو رہی ہے، وہ کیبل پر مارکیٹنگ چل رہی ہے، وہ ٹی وی پر مارکیٹنگ چل رہی ہے؟ نہیں جی، ایڈ، یہ جو ایڈ ہے اس کا مطلب ہے کہ کمرشل کام ہو رہا ہے، ایڈ کا مطلب ہے کہ سپانسرڈ کام ہو رہا ہے، ایڈ کا مطلب ہے کہ ٹارگیٹنگ ہو رہی ہے، ایڈ کا مطلب ہے کہ پے کیا جا رہا ہے ایڈورٹائزر کو ایڈورٹائزمنٹ چلانے کے لیے، کلیئر؟ تو ایڈورٹائزمنٹ ہمیشہ پیڈ ہوتی ہے، اور مارکیٹنگ پیڈ بھی ہو سکتی ہے اور فری بھی ہو سکتی ہے، لیکن جب بھی آپ ایڈ کا ورڈ یا ایڈورٹائزمنٹ کا ورڈ یوز ہوتے ہوئے دیکھیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی پیڈ کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، کلیئر؟ یہ میری باتیں نہیں کچھ کو سمجھ آ رہی ہوں گی ساری، تو آپ ہمیں بچوں کی طرح ایک ایک بات کو اتنا وہ لمبا لے لے کر سمجھاتے ہیں، یہ تو ہم تو اب بڑے ہو گئے ہیں، یہ آپ ہمیں کیسے سمجھا رہے ہیں؟ ویل دس پیج از کرنٹلی رننگ ایڈز، اس کا مطلب کیا ہے، مجھے اس لائن کا مطلب سمجھائیے۔ دس پیج از کرنٹلی رننگ ایڈ، اس لائن کا مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ کہ یہ فیس بک یہ کہہ رہا ہے کہ یہ فیس بک کا پیج کرنٹلی پیڈ ایڈ چلا رہا ہے، یہ پیڈ ایڈ چلا رہا ہے، یہ ہمیں پے کر رہا ہے، یہ اسپانسرڈ ایڈ چلا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے۔ ایم آئی رائٹ؟ ویری گڈ۔ اب ہم سی آل پہ جائیں گے، اور سی آل پہ جانے کے بعد یہاں پر آخر میں ایک آپشن ہے گو ٹو ایڈ لائبریری، گو ٹو ایڈ لائبریری کے آپشن پہ کلک کر دیں گے، اور سیم ایسی ثنا صفی ناز میں اب آپ مجھے بتائیں گے کہاں جائیں گے، دس پیج از کرنٹلی رننگ ایڈ، سی آل، اینڈ سی آل کے بعد کہاں جائیں گے، گو ٹو ایڈ لائبریری، ٹھیک ہے؟ یہ دونوں پیجز کی ہم نے لائبریری جو ہے، ایک منٹ، ہاں جی، جو ایتھنک برانڈ ہے اس میں کتنے ایڈ ان کے چل رہے ہیں، اگر آپ یہاں پہ دیکھیں 36 ریزلٹ شو کر رہے ہیں کہ 36 ایڈز ہیں، 36 قسم کے ڈفرینٹ ایڈز چل رہے ہیں، جہاں پر انہوں نے ٹیکسٹ میں کیا لکھا ہے، اشتہار میں کیا ہے، کتنے ان کے ایڈز ہیں، کس قسم کے کریٹو یوز کر رہے ہیں، ویڈیوز ہیں تو کس قسم کی، امیجز ہیں تو کس قسم کی، کون سا سوٹ ان کا زیادہ بک رہا ہے، آف کورس جس کا ایڈ زیادہ چل رہا ہے، ہر چیز جو ہے آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، ایم آئی رائٹ؟ تو کتنے ایڈ ایتھنک کے چل رہے ہیں، یہ پیڈ ایڈز ہیں، انہوں نے فیس بک کو پے کیا، اس کا لائیو ہیں یہ 36۔ دوسرا جو برانڈ ہم نے اوپن کیا وہ ہے جی ثنا صفی ناز، اور یہ ثنا صفی ناز کے کتنے ایڈ چل رہے ہیں، 6۔ آئیے دیکھتے ہیں، ثنا صفی ناز نے 1 2 3 4 5 6، یہ 6 ایڈز ہیں جو ثنا صفی ناز کے پلیٹ فارم پہ چل رہے ہیں۔ تو اب سر دیکھنا کیا ہے، دیکھنا اس میں یہ ہے، دیکھنا اس میں یہ ہے، آل آف یو پریزنٹ، میں آپ کو ایک چیز، یار مجھے تو لگتا ہے یہ 230 لوگ نہیں ہیں، یہ کہ 100 لوگ ہیں یا 50 لوگ ہیں، جواب تو سارے نہیں دے رہے، آئی ڈونٹ نو میں کن سے بات کر رہا ہوں۔ آپ کسی بھی ایک ایکس وائی زیڈ ایڈ کے سی ایڈ ڈیٹیل میں چلے جانا یہ دیکھنے کے لیے کہ بھائی یہ ٹیکسٹ میں کیا لکھا ہے، آپ اس ٹیکسٹ کو کاپی کریں، تھوڑا سا اس کو ایڈٹ کریں ڈیٹیل، آپ یہ دیکھیں یہ پکچر کیسی دکھا رہے ہیں، اب فیس کے ساتھ ہے، بغیر فیس کے ساتھ ہے، کیا کوالٹی ہے، کس قسم کا آرٹیکل یہ بیچ رہے ہیں، پھر اس کے بعد یہ پرائس کیا ہے، پھر اس کے حساب سے آپ اپنا ایڈ خود ڈیزائن کریں، آپ اپنی پرائس خود سیٹ کریں، کم ہو زیادہ ہو، پکچر اس سے زیادہ اچھی ہو یا نارمل ہو، ٹیکسٹ اس جیسا ہو یا اس سے اچھا ہو، آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ آپ نے اپنے کمپیٹیٹر کو دیکھ کر
دیکھو نا آپ، سنا صفی نا سے بڑا تو برانڈ نہیں ہے اگر آپ نے کپڑوں کا کام کرنا ہے. آپ بڑے ہیں یا وہ بڑا برانڈ ہے؟ آف کورس جی وہ بڑا برانڈ ہے. اگر ہم نے کام کرنا ہے، وہ ایتھے انیک سے بڑا تو برانڈ نہیں ہے. اگر آپ نے کپڑوں کا کام، تو آپ نے تو ان کو فالو کرنا ہے، آپ نے تو ان کو مانیٹر کرنا ہے، آپ نے تو ان کو اینالائز کرنا ہے، آپ نے تو ان کو اسٹڈی کرنا ہے، آپ نے تو ان کو جج کرنا ہے، اور آپ نے ان سے ہیلپ لینی ہے، آپ نے ان سے سیکھنا ہے. کلیئر؟ میں نے ایک مثال دی ہے جی. اب آپ کسی اور اس کا ٹول کا نام لیجیے، کوئی اور لائک سٹائلو کا نام لیتے ہیں، سٹائلو لکھ دیجیے. اب شوز پر آ جاتے ہیں. آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ رہی ہیں جی؟ ہم اپنے کمپیٹیٹر کو کیسے واچ کرتے ہیں، ہم اپنے مخالف کو کیسے دیکھتے ہیں. کامیاب لوگوں کو فالو کریں گے تو ہی کامیاب ہوں گے، ویری سمپل جی. تو اپنے اپنے مخالف کو مخالف نہ سمجھا کریں، اس کو آپ کامیاب سمجھا کریں پلیز. سٹائلو شوز ہے، جوتے بیچتا ہے. اب فیمیل کے حوالے سے ان کی ایکسپرٹیز ہیں. اچھا، اور یہ پیج ٹرانسپیرنسی جو ہے پہ گئے، اور یہاں پر ہم گئے تو کیا سٹائلو شوز پیڈ ایڈ چلا رہا ہے؟ میں سٹائلو شوز سے یاد آئے، میں نے آپ کو سٹائلو شوز کی ایک ابھی رپورٹ بھی دکھانی ہے. آپ کو سٹائلو شوز کے ہیڈ آف ای کامرس سے ملوائیں، جو پورے پاکستان کا سٹائلو شوز کی آن لائن کمپین چلاتا ہے، جو آلموسٹ کوئی 20-25 لاکھ روپے سیلری بھی سٹائلو شوز سے چارج کر رہا ہے. اور وہ جی ایم ہے، جنرل مینیجر ہے ای کامرس کا سٹائلو شوز کا. میں ابھی لائیو ملواؤں گا آپ کو ان سے ابھی. ٹھیک ہے؟ تو سٹائلو شوز ایڈ فرام دس پیج، یہ ایڈ چلا رہا ہے گو ٹو ایڈ لائبریری. ٹھیک ہے، گو ٹو ایڈ لائبریری میں آئیے، دیکھیے، بتائیے کتنے ایڈ چلا رہا ہے جی سٹائلو. کتنے ایڈ چلا رہا ہے سٹائلو؟ 240. 240. اوف. شاید سب سے بڑی میسو کمپین کر رہے ہیں نا یہ. آپ یہ دیکھ رہے ہیں، شادیوں کا سیزن آ رہا ہے، ویڈنگ کلیکشنز کو لے کر، ہر شہر کا نام لے کر یہ دیکھ رہے ہیں آپ. سیم ڈیزائن ہے، سیم ٹیکسٹ ہے، صرف شہر کا نام انہوں نے چینج کیا ہوا ہے کہ ہمارے ہر، کہ وہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارے شاپ پہ بھی جائیں، آؤٹ لیٹ پر بھی جائیں، اور اگر آن لائن آرڈر کرنا ہے وہاں بھی جائیں. آل آف یو واچنگ. ملواؤں میں آپ کو سٹائلو شوز کی ہیڈ سے ملواؤں؟ تو آپ مجھے ریکویسٹ کریں گے تو میں ملواؤں گا نا جی. آپ کی ریکویسٹ کرنا بنتی ہے، آپ ریکویسٹ کر دیں. یہ اس وقت جو پکچر میں آپ بھائی صاحب دیکھ رہے ہیں، یہ ان کا نام ہے جی حیدر احمد قاضی. ان کا کیا نام ہے؟ حیدر احمد قاضی. اب میں گوگل سے سوال کرتا ہوں، پاکستان بیسٹ ہیڈ آف ای کامرس، ای کامرس کی اسپیلنگ. جی، یہ پاکستان کا جو بیسٹ ہیڈ آف ای کامرس ہے، گوگل سے سوال کیا ہے. ٹھیک ہے، آپ جہاں بھی چلے جائیں گے پورے آپ کو گوگل پر ایک ہی نام دکھائی دے گا، اور پہلا نام کیا ہے؟ آل آف یو ٹائپ لاؤڈ اینڈ شاؤٹ حیدر احمد قاضی. اب یہ حیدر احمد قاضی صاحب میرے ساتھ میری پرسنل پروفائل کے کور میں کھڑے ہیں، اور یہ ملتان آئے تھے کسی کام سے. تو آئیے ذرا سرچ کرتے ہیں حیدر احمد قاضی صاحب یہ کون ہے. یہ ہے جی حیدر احمد قاضی صاحب. اور حیدر احمد، یہ میں سٹائلو کی کیونکہ آپ کو دکھا رہا تھا تو اس لیے میں نے اوپن کر دیا ہے. جی ایم آپ دیکھ رہے ہیں، آل آف یو واچنگ. جی ایم جنرل مینیجر ای کامرس ایٹ سٹائلو شوز. یہ اس وقت کرنٹلی سٹائلو شوز کے گل احمد میں کام کر چکے ہیں، ٹی سی ایس میں، اور بڑے بڑے برانڈس کے ساتھ. آئیے ذرا دیکھتے ہیں کہ کوئی بات چیت ہماری ان کے ساتھ ہوتی ہے، کوئی سسٹم وغیرہ ہے بھی، کوئی کنورسیشن بھی ہوتی ہے. تو آل آف یو واچنگ. یہ اکثر میرے لیے گاڑی لائک ایل ڈبلیو کے نام سے گاڑی وغیرہ بھی ڈھونڈنے کا کام کر لیتے ہیں کبھی کبھی ہمارے لیے. ٹھیک ہے، تو آپ اگر یہ دیکھیں تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سر، آپ اگر ہماری مارکیٹنگ کی فیلڈ میں آ جائیں گے، ایڈورٹائزمنٹ کی فیلڈ میں آ جائیں گے، تو آپ کے لیے 5-10 لاکھ، 2-3 لاکھ، 20-30 ہزار، 40-50 ہزار، لاکھوں روپے کمانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. اگر آپ کو بیچنا آتا ہے، آپ کپڑے بیچیں، آپ جوتے بیچیں، آپ الیکٹرانکس بیچیں، آپ گیجٹس بیچیں، آپ کچھ بھی بیچیں.